साइफर साजिश में इमरान खान बुरी तरह फंस चुके हैं। इमरान खान साहब ने माफिया मांगना भी शुरू कर दी हैं। पहले धमकियां लगाते थे और अब जो है वो हाथ बांध के माफिया मांग रहे हैं। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, इस पे मुख्तलिफ जो दरखास्तें आई थी, तमाम दरखास्त गुजार अपने अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं। अटारनी जनरल साहब जो हैं उनके दलाइल का आगाज हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शकील मलिक। साइफर साजिश में इमरान खान बुरी तरह फंस चुके हैं और एक अहम तरीन शख्सियत ने उनके खिलाफ 164 का बयान रिकॉर्ड करवा दिया है और आप समझते हैं कि 164 का मतलब क्या है। और इसके बाद जनाब इमरान खान साहब ने माफिया मांगना भी शुरू कर दी हैं। पहले धमकियां लगाते थे और अब जो है वो हाथ बांध के माफिया मांग रहे हैं। और इसके साथ साथ बात करेंगे फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, क्योंकि आज फिर इस केस की समाअत हुई है और मामला जो है जुमे तक मुलतवी कर दिया गया है। आज अटारनी जनरल साहब ने दलाइल दिए हैं और बहुत सारी शवाहद जो हैं, बहुत सारी चीज़ें अदालत के सामने रखी गई हैं। तो सबसे पहले बात जो है वो इसी मामले पे करेंगे, फौजी अदालतों के मामले पे, क्योंकि इस पे मुख्तलिफ जो दरखास्तें आई थी, तमाम दरखास्त गुजार अपने अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं। अटारनी जनरल साहब जो हैं उनके दलाइल का आगाज़ हुआ है। आज एक बार फिर यानी कि मजमूई तौर पर तीसरी या चौथी मरतबा जो है अटारनी जनरल साहब ने अदालत के सामने ये इस्तदा रखी है कि इस मामले पर फुल कोर्ट कायम किया जाए और वो इसकी जो है वो समाअत करे। ये जो अभी अदालत के सामने इस्तदा रखी, इस पर अदालत की तरफ से वही पहले वाला जवाब है कि जी बुनियादी तौर पे या तकनीकी तौर पे जो है ये मुमकिन नहीं है। ताहम आज अटारनी जनरल साहब ने अदालत के सामने इसकी एक मुफस्सल रिपोर्ट पेश की है, जिसमें ये बताया गया है कि मजमूई तौर पर पूरे मुल्क में 9 और 10 मई को जो इंतशार बर्पा किया गया एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, उसमें 2.5 बिलियन रुपए, 2.5 अरब रुपए का जो है वो मजमूई तौर पे नुकसान हुआ है। इसी तरह इसमें यह भी बताया गया कि ये वाक़यात मुल्क के जो है वो तकरीबन कोई 4 दर्जन से ज़ायद शहरों में जो है ये वाक़यात हुए, जिनमें 3 से 7 बजे तक, बाद शहरों में 3 बजे वाक़यात का आगाज़ हुआ, कुछ में जैसे लाहौर में जो है वो तकरीबन की 5 साढ़े 5 बजे लोग जो हैं वो कोर कमांडर हाउस पहुंचे और इसी तरह 7 साढ़े 7 बजे तक ये मामला चलता रहा। और इसमें जो है पूरी एक फिगर दिया गया कि कितने अहलकार जो हैं वो इसमें ज़ख्मी भी हुए, यानी कि लोगों को रोकने की कोशिश भी की गई। और इसमें ये जितना वो मुजस्मे तो तोड़े फोड़े, इसके साथ साथ हमारी जो एक पाकिस्तान की फ़तह की निशानी समझा जाता है MM आलम साहब, जिन्होंने जो है वो इंडिया के त्यारों को मार गिराया था और एक बहादुरी की मिसाल कायम की थी, उनके त्यारे को भी जलाया था इन लोगों ने। तो ये भी रिपोर्ट पेश की गई और इसके साथ साथ वो तस्वीर भी दी गई हैं जहाँ जहाँ ये वाक़यात हुए और जो लोग इसमें मुलव्वस थे उनकी तस्वीर भी आज अदालत के सामने पेश की गई हैं। और इसके साथ साथ उस शख्स की तस्वीर भी दी गई है जो कोर कमांडर लाहौर की, वो वर्दी वाला मामला आपके इल्म में होगा, जो वर्दी पहन रहा है और लहरा रहा है, उनकी तस्वीर भी जो है अदालत के सामने पेश की गई हैं। ताहम आज अदालत की तरफ से जो सवाल उठाए गए हैं उसमें अदालत की तरफ से ये कहा गया है कि बुनियादी जो सवाल था, एक तो ये था कि जी अगर आप फौजी अदालतों में ट्रायल करना चाहते हैं तो इसके लिए कानून साजी क्यों नहीं की जाती, आप अदालत के ज़रिए इस मामले को हल क्यों करना चाहते हैं। चूँकि इससे पहले जब फौजी अदालतें कायम की गई थी तो उस वक्त आइन में जो है वो तरमीम की गई थी, आइन के ज़रिए जो है तरमीम के ज़रिए वो अदालतें कायम की गई थी, अभी क्यों नहीं की जा सकती, ये सवाल था। और इसके साथ साथ अदालत की तरफ से जो कंसर्न था वो ये था कि अगर इन लोगों का ट्रायल किया जाता है, सिविलियंस का ट्रायल की वहाँ पर किया जाता है, तो क्या उनको फौजी अदालत के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो हमारी जो हाई कोर्ट्स हैं या सुप्रीम कोर्ट्स हैं, जो सिविल अदालतें हैं, क्या उनमें अपील का हक़ मिलेगा। तो यह बुनियादी सवाल था जिस पर अटारनी जनरल साहब से कहा गया है कि आप आइंदा समाअत पे यानी कि जुमे वाले दिन इसका जवाब जो है वो अदालत के सामने रखें। अब इस मामले पे जुमे वाले दिन जो है वो पता चलेगा कि मामला किस तरफ जा रहा है। लेकिन आज अटारनी जनरल साहब की तरफ से जो रिपोर्ट्स दी गई हैं और अदालत की तरफ से जो सवाल उठाए गए हैं उसमें तो बज़ाहिर ये लग रहा है इन रिमार्क से, इन ऑब्जर्वेशन से, कि शायद फौजी अदालतों में जो है ट्रायल की इजाज़त दे दी जाएगी। अब इसके बाद जनाब बात करते हैं इमरान खान की माफ़ी मांगने का मामला। खान साहब ने जो है वो जब शहबाज गिल साहब को गिरफ्तार किया था तो जोशे खिताबत में सबको खैर वो धमकियां तो लगाते रहते थे, कभी इलेक्शन कमीशन को भी धमकियां, कभी हुकूमत को धमकियां, कभी फ़ौज को धमकियां, कभी पुलिस को धमकियां और कभी जनाब जजों को धमकियां जो हैं वो लगाते थे। तो इन्होंने एक खातून जज थी जो इस केस को देख रही, तो उनको धमकियाँ लगाई थी कि मैं आऊँगा वापस तो फिर आप लोगों को देख लूँगा, आपके ख़ानदान के साथ क्या कुछ होगा। तो इस मामले पर इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया था, जिस पर यह बारहा उसके बाद भी खैर धमकियाँ लगाते रहे हैं। और इनको इनके वकला ने मशवरा दिया था कि खान साहब इस मामले को जो है वो हल करने का आसान हल ये है कि आप इस पर जो है ना एक्सक्यूज़ कर लें, माफ़ी मांग लें अदालत से, चूँकि फिर आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं आगे बढ़ेगी। बुनियादी तौर पर अगर अदालत से कोई गैर मशरूत माफ़ी मांगे
تو جو عدالت ہے وہ درگزر سے جو کام لیتی ہے اور ان کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی، لیکن اس وقت خان صاحب نے معافی نہیں مانگی تھی، اور اس سے پہلے الیکشن کمیشن کے معاملے پہ بھی انہوں نے اسی طرح کہا تھا کہ اگر میری وجہ سے دل آزاری ہوئی تو پھر میں سوچوں گا کہ معافی مانگ لی جائے، لیکن معافی نہیں مانگی تھی۔ لیکن خیر اب چونکہ خاتون جج کو دھمکی دینے کا معاملہ جو ہے وہ کافی آگے بڑھ چکا تھا، اور ان کو لگ رہا تھا کہ یہاں پر بہت سارے کیسز میں اور پھنسے ہوئے ہیں، اس میں بھی پھنس جائیں گے، تو اب خان صاحب نے وہاں پہ عدالت کے سامنے جا کے جو ہے معافی مانگ لی ہے، غیر مشروط معافی۔ انہوں نے کہا جی وہ اس وقت میں جذبات میں تھا، میرے پرسنل جو سٹاف آفیسر ہے، چیف سٹاف آفیسر، ان کو پکڑا گیا تھا، ان پہ تشدد ہوا تھا، تو میں نے جوش خطابت میں کچھ باتیں کہہ دیں تو جس پر میں معذرت خواہ ہوں، تو وہاں پہ اب خان صاحب نے معافی مانگی ہے۔ یعنی کہ اب ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ کیسے معاملات کو آگے لے کے چلنا ہے، بچت کیسے کروانی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ بہت دیر ہو چکی ہے، شاید یہاں پہ آپ بچ جائیں، آپ کی معافی کو قبول کر لیا جائے، اور میرا خیال ہے کہ عدالت کو اس معافی کو قبول بھی کر لینا چاہیے کہ ٹھیک ہے اگر انہوں نے معافی مانگ لی، لیکن اور بہت سارے معاملے ہیں، چونکہ سائفر کے معاملے سے کیسے بچیں گے، اس گھنونی سازش سے جس کے ذریعے آپ نے اپنی حکومت کو بچانے کے لیے یہ سازش رچائی، اور اس کا مقصد کیا تھا کہ آپ ملک کے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کے خلاف عوام کو بھڑکانا چاہ رہے تھے، اور پاکستان اور ایک بڑے ملک کے جو تعلقات ہیں ان کو خراب کرنا چاہ رہے تھے، تو اس سے بچنا مشکل ہے ذرا، چونکہ ان کے سابق پرنسپل سیکرٹری جو ہیں اعظم خان صاحب بڑے با اثر آفیسر تھے، اور ان کے بارے میں تحریک انصاف کے وزراء کا خیال تھا کہ جناب یہ ڈیفیکٹو پرائم منسٹر ہیں، ان کی مرضی کے بغیر تو کوئی عمران خان صاحب کو خط تک نہیں لکھ سکتا، ملنا تو بڑی دور کی بات ہے، تو یہ بڑے با اثر تھے۔ تو انہی کے چونکہ جب یہ پرنسپل سیکرٹری تھے اسی وقت یہ سیفر کا ڈرامہ جو ہے رچایا گیا تھا، اور آج انہوں نے 164 کا بیان عدالت کے سامنے ریکارڈ کروایا، یعنی کہ جو مجسٹریٹ ہے اس کے سامنے انہوں نے اپنا بیان جو ہے وہ خود ریکارڈ کروایا، یہ بولا انہوں نے، عدالت نے وہ ریکارڈ کیا، اور قانونی طور پہ 164 کا جو بیان ہے اس کو عدالتی شہادت کے طور پہ لیا جاتا ہے، یعنی کہ اس بنیاد پہ عدالت کسی کے خلاف جو ہے کارروائی کر سکتی ہے، سزا دے سکتی ہے۔ ایک بندہ اگر پولیس کسٹڈی میں بیان ریکارڈ کروائے تو اس کی جو حیثیت ہے وہ قانونی حیثیت وہ نہیں ہوگی جو 164 کے بیان کی ہوگی، یعنی کہ 164 کے بیان کے بعد اب عمران خان صاحب کا بچنا جو ہے وہ ناممکن ہو چکا ہے۔ میں نے اپنے کل کے ویلوگ میں کہا تھا کہ سیفر کے بعد عمران خان کی گردن جو ہے وہ پھندے میں پھنستی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، تو اب یہ جو ہے اس معاملہ آپ سمجھیں کہ اس سے بہت آگے کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو آج جو انہوں نے بیان ریکارڈ کروایا اس میں وہ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ایک تو انہوں نے کہا جی یہ عمران خان نے سوچی سمجھی سازش کے ذریعے یہ پورا بیانیہ جو ہے وہ تیار کیا تھا، چونکہ سائفر جو ہے جب یہ 8 مارچ کو سامنے آیا تو اس سے پہلے ہی عمران خان کو اس کے کچھ جو مندرجات ہیں اس کے بارے میں علم تھا، پھر اس کے بعد عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس معاملے کو سائفر کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں گے، اپنے مخالفین کو بدنام کرنے کے لیے، اور اسی طرح جو دیگر ادارے ہیں یعنی کہ قومی سلامتی کے جو ادارے ہیں ان کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے گا، اور یہی کچھ انہوں نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب سائفر کو جلسے میں لہرایا گیا تو اس وقت بھی انہیں منع کیا گیا تھا کہ یہ کام آپ نہ کریں، لیکن پھر بھی انہوں نے کیا، اور اس کے بعد بھی وہ مسلسل اس کا پروپیگنڈا کرتے رہے۔ اور سائفر کی گمشدگی کا جو معاملہ ہے نا، وہ لاپتہ والا معاملہ، وہ کہتے ہیں جی انہوں نے خود وہ سائفر عمران خان کو دیا تھا، لیکن جب ان سے واپس مانگا گیا کہ جی وہ دے دیں چونکہ ریکارڈ کا حصہ ہے وہ ریکارڈ میں رکھنا ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ گم ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب سمجھتے ہیں کہ سائفر گم کر دیا جائے، یعنی کہ چھپا لیا جائے، تو پھر وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری، کہ اب نہ اس کے بعد سائفر ہوگا تو نہ کوئی اس پہ بات کر سکے گا، نہ ثبوت ہوگا، نہ سزا ملے گی۔ لیکن میرا خیال ہے کہ خان صاحب یہ جو آپ کے خلاف بیان آ گیا ہے نا، اور جو آ رہے ہیں آپ کے خلاف جو بیانات اب آئیں گے، جو سلطانی گواہ بنتے جا رہے ہیں، وعدہ معاف گواہ بنتے جا رہے ہیں، ان سب کے جو بیانات آئیں گے، اس کے بعد عمران خان کا اس پورے معاملے سے بچنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔